मसीह यीशु के कुदूस और जलाली फतमंद नाम में आपकी सलामती हो। मैं खुदा का खादम पास्टर सफारिश रहमत सुबह के पहरों में आपके सामने हाजिर होता हूँ खुदावंद के मुहतबर कलाम को लेकर। कलाम खुदा में मुकद्दस पौलुस का पहला खत कुरिन्थियों की कलीसिया के नाम और उसका 13वां बाब है और उसकी पहली 3 आयत की तलावत करेंगे। कलाम खुदा में लिखा है, अगर मैं आदमी और फरिश्तों की जुबानें बोलूं और मोहब्बत ना रखूं, ठनठनाता पीतल और झनझनाती झांझ हूं, और अगर मुझे नबूवत मिले और भेद और कुल इल्म की वाकफियत हो, और मेरा ईमान यहां तक कामिल हो कि पहाड़ों को हटा दूं, और मोहब्बत ना रखूं, तो मैं कुछ भी नहीं। और अगर अपना सारा माल गरीबों को खिला दूं या अपना बदन जलाने को दे दूं और मोहब्बत ना रखूं, तो मुझे कुछ भी फायदा नहीं। पाक कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सबों के लिए बैसे बरकत हो। अमानदारों, आज का कलाम आपकी और मेरी रहनुमाई करता है। कलाम खुदा में हमने ये बड़ी खूबसूरत बात पढ़ी है। मुकद्दस पौलुस उस दौर के लोगों के साथ उस वक्त कलाम कर रहे थे। आज हमारे साथ ये कलाम है। उस दौर के लोगों में भी ऐसी कमियां, घाटे पाए जाते थे, जिसकी वजह से मुकद्दस पौलुस ने ये कलाम किया। और आज शायद आपकी जिंदगी में और हम सब की जिंदगी में कोई कमी घाटा है, जिसकी वजह से खुदा आज मुझसे और आपसे ये कलाम करता है। कलाम खुदा में हमने पढ़ा है कि अगर आदमी और फरिश्तों की जुबानें बोलने वाले हों और अगर आप मोहब्बत ना रखे, तो फिर क्या है? आप ठनठनाते पीतल, झनझनाती झांझ। जिस तरह बस शोर है लेकिन कोई बात नहीं है, कोई खुदा का जलाल नहीं है। जुबानें बड़ी हैं, शोर गुल है, लेकिन मोहब्बत नहीं। अगर जुबानें हैं, सब कुछ है, तो सारी बातें के साथ मोहब्बत अव्वल दर्जा रखती है। जिस तरह हम कलाम खुदा में से हमने पढ़ा है कि अगर फरिश्तों और आदमी और फरिश्तों की जुबानें बोलूं, मोहब्बत न रखूं, तो ठनठनाता पीतल और झनझनाती झांझ। और अगर दूसरी आयत में वो कहता है कि मुझे नबूवत मिले और सब वेद और कुल इल्म की वाकफियत हो। अगर आप नबूवत करने वाले हैं, अगर नबूवत करने वाले हैं और सब वेद और कुल इल्म की वाकफियत है। बहुत से लोगों के पास ये तोड़ा होता है और वो वेद की बातें जानते हैं, लेकिन कुल इल्म जो खुदा हाकिम कुल है, उसके इल्म की वाकफियत हो। तो फिर कहता है, अगर मेरा ईमान यहां तक कामिल हो जाए कि पहाड़ों को हटा दूं, ईमान में कुदरत, पहाड़ हट जाएं, तूफान थम जाएं, मुश्किलातें रुक जाएं, अगर मोहब्बत नहीं, तो कहता है फिर भी मैं कुछ भी नहीं। आपको भी अगर आप सब कुछ करने वाले हैं, तो आपकी जिंदगी में अजीजों मोहब्बत होना बहुत जरूरी है। जो मोहब्बत है वो बड़ा काम करती है। कहता अगर मोहब्बत नहीं तो कुछ भी नहीं। आप पहाड़ तो उठा रहे हैं, लेकिन खुदा से मोहब्बत नहीं है। शायद खानदान से मोहब्बत नहीं है, शायद आप मिक्सअप किए हुए हैं। फर्स्ट प्योरिटी अगर खुदा को नहीं दे रहे, खानदान को दे रहे हैं, तो फिर भी ठीक नहीं है। अगर फर्स्ट प्योरिटी खिदमत को दे रहे हैं, तो फिर भी ठीक नहीं है, क्योंकि खिदमत में 3 खे होना बहुत जरूरी है। पहला खे खुदा का अव्वल दर्जा, दूसरा खानदान, और तीसरा खिदमत है। आप आगे बढ़ने से पहले आए सोचिए, अपनी जिंदगी पर गौर करें कि हम मोहब्बत रख रहे हैं। और तीसरी आयत हमें यह सिखाती है कि और अगर अपना सारा माल गरीबों को खिला दो, सारा माल। अब बड़े सखावत करने वाले हैं, बड़े दयाल हैं,
اور بڑے لوگوں کی مدد کرتے ہیں، لیکن اپنا بدن اگر غریبوں کے لیے اپنی محنت کی کمائی غریبوں کو کھلاتے ہیں، بیووں کو، بے کسوں کو دیتے ہیں، اور آپ کے اندر روٹ رویہ ہے، آپ کا رویہ ٹھیک نہیں، آپ کا لوب و لہجہ ٹھیک نہیں، اگر آپ خدا کو پسند نہیں آ رہے، تو اگر اپنا بدن بھی جلانے کو دے دیتے ہیں تو پھر بھی آپ کو کچھ فائدہ نہیں ہے۔ اگر آپ فائدہ لینا چاہتے ہیں تو پہلا کام محبت کو اول درجہ زندگی میں دیں، کیونکہ کامل محبت جو ہے وہ خوف کو دور کر دیتی ہے۔ آپ کے پاس محبت ہوگی تو خوف نہیں ہوگا۔ ایمانداروں، بتانا چاہتا ہوں، محبت ہونا بہت ضروری ہے۔ ہمارے خداوند نے یہ ساری باتیں بتائی ہیں، زبانوں سے بڑھ کر محبت ہے۔ محبت پہلے خدا سے، پھر خاندان سے، پھر اپنی خدمت، جو بھی آپ کر رہے ہیں، آپ جانتے ہیں جس طرح کی کر رہے ہیں، پھر اگر نبوت کر رہے ہیں تو پھر علم بھی ہونا چاہیے۔ یہ ساری باتیں ضروری ہیں، سب کچھ ہے، لیکن آخری بات یہ ہے، مقدس پالوس جب فلپیوں کے خط لکھتا ہے تو دوسرے باب کی 14ویں آیت میں کہتا ہے، سب کام شکایت اور تکرار کے بغیر کیا کرو۔ سب کام، اگر آپ خاندان میں ہیں تو شکوے، شکایتیں، گلے نہیں، اور اگر آپ خدا کے ساتھ، خدا کی حضوری میں ہیں تو شکوے، شکایتیں نہیں لے کر جانا۔ ایمانداروں، اگر آپ لوگوں میں ہیں، دنیا میں ہیں، خدمت کر رہے ہیں، اگر تکرار کر رہے ہیں، شکوے، شکایتیں، خدا میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا، مجھے کیا، مجھے تو کچھ اس کا حاصل ہی نہیں ہوا، آپ گلے کر رہے ہیں، اگر خدا کا کام کریں تو گلے شکوے نہیں، بلکہ آپ شکر کر کے جائیں۔ شکایت نہ کرو، کیا کہتا ہے؟ شکایت نہ کرو، شکایت نہیں، شفایت کرنی ہے۔ ہم دوسروں کی شکایتیں، خدا فلانے نے میرے ساتھ ہے، کیا خدا، آپ کا خدا زندہ خدا نہیں؟ وہ جانتا ہے آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، وہ آپ کو جانتا ہے، وہ آپ کے ساتھ جو آپ کے مخالف ہیں ان کو بھی جانتا ہے۔ ایمانداروں، شکوے نہیں، آپ شکر کرنا شروع کریں، آپ شکایت نہیں، شفایت کرنا شروع کریں، آپ تکرار نہیں بلکہ اظہار کرنا، اقرار کرنا۔ جب تکرار نہیں ہوگا، اظہار ہوگا۔ اقرار کرے، میں خدا آپ کا ہوں، آپ جانتے ہیں، میری سوچوں، میرے خیالوں سے آپ واقف ہیں، مجھے بحال کر دیجیے، مجھے بلیس کر دیجیے، پاک کر دیجیے، مقدس کر دیجیے۔ آپ کا خدا مقدس کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ خدا مجھے اور آپ کو اس کلام کے وسیلے سے، اس مارننگ ڈیووشن کے وسیلے سے برکت دے۔ سروں کو جھکاتے ہیں، دعا مانگتے ہیں۔ پیارے پاک خدا، آج کی صبح کی یہ اے خدا مارننگ، اے خدا ڈیووشن ان کے لیے برکت کا باعث بنے۔ خدا جتنے لوگ میرے ساتھ جہاں بھی اس اے خدا سوشل میڈیا پر اے خدا اس کو سن رہے ہیں، ان کو برکت دینا۔ اے خدا ان کے خاندانوں کو آسمانی، زمینی، روحانی برکتیں دینا۔ یہ خدا کلام ان کے لیے برکت کا باعث بنے۔ خدا ان کے خاندانوں میں ہر طرح کی پریشانیاں، دکھ، بیماریاں آفتے جائیں۔ خدا آپ کا فضل والا ہاتھ بڑھ جائے، یہ کامل بنے، یہ پاک بنے، یہ بے عیب بنے، یہ بے داغ بنے۔ ان کی زندگی میں آپ کا جلال ظاہر ہو، خدا ان کی سوچوں میں آپ کی قدرت ظاہر ہو، یہ کلام سے واقف ہو جائے اور خدا آپ سے محبت کرنے والے بنے۔ اے خدا اس طرح نہیں اے خدا، بلکہ اپنا سب کچھ چھوڑ کر آپ کے پیچھے آنے والے بنے۔ اے خدا یہ شرک شاگرد کہلانے والے بنے۔ اے خدا یہ آپ کے بیٹے بننے والے کہلائے۔ ان کی زندگی میں خدا آپ کی برکتیں ہوں، آپ کا جلال ہو، آپ ان کی زندگی میں ہو، آپ کے وعدے پورے ان کی زندگی میں ہو، یہ آپ کے ساتھ پست رہے، آپ کا نام راج کرے۔